दोबारा IMF के पास गए तो डूब मरने का मुकाम होगा। कड़वे फैसले ना किए तो 3 साल बाद भी IMF के पास जाना होगा। मुल्क की बेहतरी के लिए सख्त फैसले कर रहे हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ का बलूचिस्तान काबीना से खिताब, कहा कर्जों ने हमारी नस्लों को भी गिरवी रख दिया, हम सब मिलकर चीजें बेहतर करेंगे। मौजूदा हुकूमत PP के वोटों पर खड़ी है। हुकूमत और वजारतों के ख्वाहिशमंद नहीं, चाहते हैं अवाम के मसाइल हल हों। गरीब के बजाय अशराफिया पर बोझ डालने से बेहतरी आएगी। बिलावल भुट्टो जरदारी की पेशावर में प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा बेहतर पॉलिसी हमेशा मुशावरत से ही बनती है। और चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की साबिक क्रिकेटर से मुलाकात खत्म। जराये के मुताबिक कुछ साबिक क्रिकेटर्स ने बार बार कप्तानी की तब्दीली टीम के लिए नुकसानदेह करार दी। चेयरमैन PCB को डोमेस्टिक स्ट्रक्चर बेहतर बनाने का मशवरा दिया। खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने फाइनेंशियल टाइम्स को इंटरव्यू में कहा, टैक्स आमदन में इजाफा न हुआ तो यह आखिरी IMF प्रोग्राम नहीं होगा। इस माह IMF से स्टाफ लेवल मुआहिदे की कामयाबी के लिए पुरुम्मीद हैं। मुल्क का इन्हिसार दरामदात पर है, जिसकी वजह से कर्जों की अदायगी के लिए मजीद कर्ज लेना पड़ता है। हमें कर्जों की अदायगी की सलाहियत पैदा करने की जरूरत है। जब तक मईशत दरामद पर मबनी रहेगी, डॉलर खत्म होते रहेंगे। लोग रिश्वत, करप्शन और हिरासानी के डर से FBR पर एतमाद नहीं करते। अगले 2 से 3 महीनों में मजबूत कारकर्दगी दिखाना पड़ेगी। उमर अयूब का सादा लिबास एहलकारों की जानिब से छापे का दावा। अपोजिशन लीडर ने कहा उनके घर पर सादा कपड़ों में नामालूम अफराद ने छापा मारा, झूठे मुकदमों में फंसाया जा रहा है। हुकूमत नए इलेक्शन कराए ताकि अवामी हुकूमत इख्तिदार में आए। जाली हुकूमत को फैसले करने की इजाजत नहीं दे सकते। सरगोदा में इंसदादे दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत में पेशी के बाद कहा उन्हें बानी PTI से मिलने भी नहीं दिया गया। उमर अयूब की दहशतगर्दी के मुकदमे में जमानत मंजूर। शाह महमूद कुरैशी की 9 मई के मुकदमात में पेशी। PTI रहनुमा को अडियाला से आज सुबह कोर्ट लखपत पेशी के लिए लाया गया। आइंदा समाअत पर फर्द जुर्म आयद की जाएगी। उमर चीमा, एजाज चौधरी, डॉक्टर यास्मीन राशिद और खतीजा शाह की भी हाजिरी। 18 जुलाई को चालान की कॉपियां मुल्जिमान को दी जाएंगी। कीनिया की हाई कोर्ट ने सहाफी अरशद शरीफ कत्ल केस का फैसला सुना दिया। दोनों मुलव्वस पुलिस अफसरान के खिलाफ फौजदारी मुकदमा शुरू करने का हुक्म। कीनियन अदालत ने फैसले में कहा अरशद शरीफ के साथ जालिमाना और तौहीन-आमेज सुलूक किया गया, इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी की गई। मुताल्लिका हुक्काम पुलिस एहलकारों के एतराफी बयानात के बावजूद मुकदमा चलाने में नाकाम रहे। अदालत का इंडिपेंडेंट पुलिस साइट अथॉरिटी और डायरेक्टर पब्लिक प्रोसिक्यूटर को तहकीकात मुकम्मल करने और दोनों पर फर्द जुर्म आयद करने का हुक्म। अदालत का दरख्वास्त गुजार को मुकम्मल अदायगी तक 10 मिलियन मकामी करेंसी बमासूद अदा करने का हुक्म। शफाफ ट्रायल के बगैर मासूम शख्स जुल्फिकार भुट्टो को फांसी पर चढ़ाया गया। भुट्टो रेफरेंस पर सुप्रीम कोर्ट की तहरीरी राय जारी। मुल्क और अदालतें उस वक्त मार्शल लॉ की कैदी थीं। आमिर की वफादारी का हल्फ उठाने वाले जज और अदालतें अवाम की अदालतें नहीं रहती। भुट्टो की फांसी का बराह रास्त फायदा जियाउल हक को हुआ। अगर भुट्टो को रिहा कर दिया जाता तो वो जियाउल हक के खिलाफ संगीन गद्दारी का मुकदमा चला सकते थे। भुट्टो के खिलाफ जब केस चलाया गया उस वक्त अदालतों की आईनी हैसियत ही नहीं थी। मुल्क में मार्शल लॉ था। 48 सफात पर मुश्तमिल राय चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने तहरीर की। जस्टिस सरदार तारिक मसूद और जस्टिस मंसूर अली शाह इजाफी नोट तहरीर करेंगे। बानी PTI से पस पर्दा मामलात चल रहे हैं। वफाकी वजीर बहरी उमूर कैसर अहमद शेख का दावा। ARY से गुफ्तगू में कहा नजर आ रहा है बात आगे बढ़ रही है। PTI वाले मुज़ाकरात के लिए आ जाएंगे, हमें भी बात करना पड़ेगी। मुल्क चलाने के लिए सबको एक कदम पीछे हटकर लचक दिखाना होगी। मुज़ाकरात से पहले शर्तें रखेंगे तो कैसे बात होगी। नजर आ रहा है लाइन से हटकर बात होगी, एकदम सीधी बात नहीं हो सकती।
जस्टिस तारिक महमूद के खिलाफ सोशल मीडिया मुहिम पर तौहीन अदालत की कार्रवाई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का पैमरा, पीटीए, सहाफी गरीदा फारूकी, अम्मार सोलंगी और हसन अयूब को नोटिस। दौरान समाअत चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने पूछा, क्या पीटीए, एफआईए, पैमरा को नजर नहीं आ रहा कि क्या हो रहा है? अब हम पैमरा को बताएंगे कि उनकी जिम्मेदारी क्या है। अब जजेस ट्वीट करें कि उनकी डिग्री सही है या नहीं। बहुत हो चुका, जो भी मुहिम के पीछे है इसे नहीं छोड़ेंगे। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने कहा, हुकूमत की खामोशी बताती है कि इसमें शामिल है। समाअत गर्मियों की छुट्टियों के बाद तक मुलतवी। अगर अदलिया को कमजोर करने की कोशिश की गई तो तहरीक चलाएंगे, शाराए दस्तूर पर काले कोट नजर आएंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के ओहदेदारान की न्यूज कॉन्फ्रेंस, कहा, हमें किसी सियासी जमात से उम्मीद नहीं कि वो आइन की बहाली के लिए कुछ करे। जब पार्लियामेंट पर कदगन लगी, हमने आवाज उठाई, अदलिया को अपना काम करने दिया जाए। तमाम इदारों को अपनी हद में रहकर काम करना चाहिए। सरगोधा के एटीसी जज के साथ नाखुशगवार वाकये का केस। लाहौर हाई कोर्ट ने आइंदा समाअत पर वजीर आजम से अमल दरामद रिपोर्ट मांग दी। तौहीन अदालत के मुर्तकिब पुलिस अफसरान को शो कॉज नोटिस के जवाब देने की भी हिदायत। रिमार्क्स दिए, मुआफी देनी है या नहीं, अदालत तहरीरी जवाब देखने के बाद फैसला करेगी। मुहर्रम के दौरान मुल्क भर में फौज तैनात करने की मंजूरी। आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में भी फौज तैनात की जाएगी। नोटिफिकेशन जारी। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत अमन व अमान से मुतालिक इजलास। चारों सूबों जीबी आजाद कश्मीर में मुहर्रम के सिक्योरिटी प्लान का जायजा। मोहसिन नकवी ने कहा, इंटरनेट और मोबाइल फोन की बंदिश से शहरियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। सिक्योरिटी सूरत हाल के मुताबिक फैसला करने की जरूरत है। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत एपेक्स कमेटी का इजलास। कोर कमांडर लाहौर लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आमिर रजा और दीगर आला हुकाम की शिरकत। मुहर्रम उल हराम के दौरान सिक्योरिटी प्लान का तफसीली जायजा लिया गया। गैर मुल्कियों की सिक्योरिटी की हिकमत अमली पर बहस। मरियम नवाज ने कहा, बुलेट प्रूफ गाड़ी के बगैर चीनी बाशिंदों की नकलो हमल नहीं होगी। शदीद गर्मी और हफ्स के बाद कराची में बादल बरस पड़े। मुख्तलिफ इलाकों में हल्की बारिश। गडाप में बादल जमकर बरसे, नदी नालों में पानी भर गया। लोग खुश। शहर में बादलों का डेरा। ठंडी हवाएं चलने से गर्मी का जोर कम हो गया। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट सरदार सरफराज कहते हैं, रात गए और कल भी कराची में हल्की और तेज बारिश का इम्कान है। हैदराबाद, दादू, नवाबशाह, मटियारी और उमरकोट में भी बारिश। इस्लामाबाद, पंजाब, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में भी बाज़ मकामात पर बादल बरसने की तवक्को। कराची में शहीद डीएसपी अली रजा सुपुर्द खाक। सेंट्रल पुलिस ऑफिस में नमाज जनाजा अदा की गई। वजीर आला सिंध, वजीर दाखिला, आईजी और दीगर की शिरकत। डीएसपी सीटीडी अली रजा समेत 2 अफराद के कत्ल की तहकीकात। तफ्तीशी अफसरान को जाए वक़ुआ की सीसीटीवी फुटेज न होने के बायस मुश्किलात। वजीर दाखिला सिंध जिया लंजार कहते हैं, मामला फिरका वाराना टारगेट किलिंग का है या लियारी गैंग वॉर से दुश्मनी का। हर पहलू से तहकीकात कर रहे हैं, कातलों को अंजाम तक पहुंचाएंगे। ये 27,000 ट्यूबवेल्स सोलर पर चलेंगे। वफाक 70%, 30% बलूचिस्तान की गवर्नमेंट फंड मुहैया कर रही है। मंसूबा 3 महीनों में मुकम्मल होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का बलूचिस्तान के किसानों के लिए तारीखी पैकेज का इजरा। ज़रूरी ट्यूबवेल्स शमसी तवानाई पर मुंतकिल करने के लिए वफाक और बलूचिस्तान के दरमियान मुआहिदा। कहा, बलूचिस्तान में 27,000 ट्यूबवेल हैं जिनके बिजली के बिल अदा नहीं किए जाते। 3 माह में तमाम ट्यूबवेल सोलर पर मुंतकिल हो जाएंगे। सालाना 80 अरब रुपए बचेंगे। वज़ीर आज़म ने कहा, 1000 बच्चे ज़राअत की तालीम के लिए चीन जाएंगे। इसमें तमाम सूबों के मुकाबले बलूचिस्तान का हिस्सा 10% ज़्यादा होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से बलूचिस्तान अवामी पार्टी के वफ़द की मुलाकात। मुल्की और सूबाई सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू। वफ़द का बलूचिस्तान की तरक्की में खुसूसी दिलचस्पी पर वज़ीर आज़म से इजहार तशक्कुर। वज़ीर आज़म से नेशनल पार्टी के वफ़द ने भी मुलाकात की। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का दौरा पेशावर। गवर्नर हाउस पहुंचने पर शानदार इस्तकबाल। बिलावल के रास्ते पर फूलों की पत्तियां बिछाई गईं। पार्टी रहनुमाओं ने गुलदस्ता पेश किया। बिलावल से गवर्नर केपी फैसल, करीम कुंडी और पीपी अरकान असेंबली की मुलाकात। सूबे की सियासी सूरत हाल पर बातचीत। बिलावल भुट्टो ने कहा, जियाले अरकान अवामी मसाइल हल करने में किरदार अदा करें।
بلاول بھٹو سے سابق ورلڈ اسکواش چیمپئن جانشیر خان اور پختونخوا سے تعلق رکھنے والے دیگر ایتھلیٹس کی بھی ملاقات۔ بلاول نے ملک کا نام روشن کرنے والے کھلاڑیوں کو یادگاری شیلڈز پیش کی۔ صدر آصف زرداری بھی لاہور میں موجود۔ گورنر ہاؤس آمد پر گورنر پنجاب نے استقبال کیا۔ فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل سے متعلق نظر ثانی اپیلوں پر سماعت۔ سپریم کورٹ نے لاہور ہائی کورٹ بار کی فریق بننے کی استدعا منظور کر لی۔ حکم نامے میں لکھا، فریقین نے عدالت کو بتایا ملزمان سے فیملی کی ملاقات نہیں ہو رہی، اٹارنی جنرل ان شکایات کا ازالہ کریں۔ خیبر پختونخوا حکومت کی اپیل واپس لینے کی بنیاد پر نمٹائی جاتی ہے۔ حفیظ اللہ نیازی نے بتایا ان کے بیٹے گرفتار ہیں۔ اٹارنی جنرل نے بتایا ہماری اپیل منظور ہوتی ہے تو ملزمان ملٹری کورٹس کے سوا ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ تک جا سکیں گے۔ جسٹس جمال مندوخیل نے شہداء فاؤنڈیشن کے وکیل سے مکالمے میں کہا، ریکارڈ کے مطابق جناح ہاؤس لاہور کو آگ لگائی گئی تھی، زیارت میں قائد اعظم ریزیڈنسی کو آگ لگائی گئی تھی۔ زیارت واقعے پر شہداء فاؤنڈیشن کہاں تھی، کتنی درخواستیں دائر کی؟ عدالت نے شہداء فاؤنڈیشن کی جانب سے فریق بننے کی درخواست منظور کر لی۔ اے ٹی سی راولپنڈی نے بانی پی ٹی آئی کی بیٹوں سے ہفتے میں ایک بار واٹس ایپ پر بات کرانے کی استدعا مسترد کر دی۔ رپورٹ میں بتایا گیا جیل مینول کے مطابق کسی ملزم کی واٹس ایپ پر رشتہ داروں سے بات کا قانون نہیں۔ عدالتی حکم کے مطابق بانی پی ٹی آئی کی مہینے میں 2 بار بیٹوں سے بات کرائی جاتی ہے۔ کراچی میں انٹر کے امتحانات کا دوسرا مرحلہ شروع، گرمی میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ، انتظامات ناقص۔ عبداللہ کالج میں کئی طالبات کی حالت غیر ہو گئی، بچیوں نے شکایت کی تو ٹیچر نے کہا گرمی ہے تو ایڈمٹ کارڈ سے پنکھا جل لو۔ امتحانی کاپیاں تک خراب، امتحانی مرکز میں پینے کا پانی تک میسر نہیں۔ کالج انتظامیہ نے کے الیکٹرک کو صورتحال سے آگاہ کیا لیکن دوپہر کی شفٹ میں بھی بجلی بحال نہ ہو سکی۔ پنجاب میں 500 یونٹ تک استعمال پر صارفین کو سولر پینل دینے کی منصوبے کی منظوری۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے روشن گھرانہ پروگرام کی باضابطہ منظوری کے لیے کل کابینہ اجلاس بلا لیا۔ پنجاب حکومت کروڑوں صارفین کو سولر سسٹم دے گی۔ سولر پینل کی لاگت کا 90% پنجاب حکومت ادا کرے گی، 10% صارف سے لیا جائے گا۔ پینل 5 سال کی آسان اقساط پر دیے جائیں گے۔ مریم نواز نے کہا عوام کو مشکل حالات میں تنہا نہیں چھوڑیں گے، 5 سال بعد عوام کو موجودہ مسائل کا سامنا نہیں ہوگا۔ پروٹیکٹڈ بجلی صارفین نان پروٹیکٹڈ کیٹیگری میں کیسے شامل ہوئے؟ وزیر داخلہ محسن نقوی نے ایف آئی اے ڈائریکٹرز کو 3 دن میں شواہد جمع کرنے کا ٹاسک دے دیا۔ پروٹیکٹڈ صارفین کو ریلیف دینے کے لیے ڈسکوز کا ڈیٹا طلب۔ محسن نقوی کہتے ہیں پروٹیکٹڈ صارفین سے زیادتی کا ازالہ ضروری ہے، شواہد کا جائزہ لے کر ذمہ داروں کا تعین کیا جائے۔ ایڈیشنل ڈی جی ایف آئی اے کو خود جا کر صورتحال کا جائزہ لینے اور ڈیٹا جمع کرنے کی ہدایت۔ 9 مہینے بعد بھی اسرائیل کا جنگی جنون کم نہ ہوا، غزہ پر وحشیانہ بمباری جاری، مزید 40 فلسطینیوں کو شہید کر دیا۔ اسرائیل کی جانب سے فلسطینیوں کو غزہ سٹی چھوڑنے کی دھمکی، بے سر و سامانی میں بچے اور خواتین پھر سے دربدر۔ خان یونس میں اسکول اور ہسپتال اسرائیلی فورسز کے نشانے پر ہیں۔ رفح کی خیمہ بستی پر بھی زمینی اور فضائی حملے، شہید فلسطینیوں کی مجموعی تعداد 38,193 ہو گئی، جس میں 16,000 کے قریب بچے اور 10,600 سے زائد خواتین شامل ہیں۔ 87,900 سے زیادہ زخمی ہیں۔ روس نے یوکرین پر میزائلوں کی بارش کر دی، دارالحکومت کیو سمیت دیگر شہروں کو نشانہ بنایا، 29 شہری ہلاک، متعدد زخمی۔ روسی حملوں سے کیو چلڈرن اسپتال بھی تباہ ہو گیا، 9 افراد ہلاک، 33 زخمی ہو گئے۔ یوکرینی صدر نے 40 افراد کی ہلاکت کا دعویٰ کیا ہے۔ حملوں سے متاثرہ عمارتوں میں ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ مراد رسول خلیفہ دوم، 22 لاکھ مربع میل کی اسلامی سلطنت کے بے مثل حاکم، حضرت عمر بن خطاب کا یوم شہادت۔ حضرت ابو بکر صدیق کے بعد آپ کی خلافت کا آغاز ہوا۔ آپ نے 10 سال کے دور خلافت میں عراق، ایران اور روم میں اسلام کا پرچم لہرایا۔ قبلہ اول پہلی مرتبہ آپ ہی کے دور میں فتح کیا گیا۔ حضرت عمر فاروق کو نماز فجر کے دوران خنجر کے وار سے زخمی کیا گیا۔ 1 محرم 24 ہجری کو عظیم خلیفہ شہید ہو گئے۔
عظیم صوفی بزرگ حضرت بابا فریدالدین مسعود گنج شکر کا سالانہ عرس پاک پتن میں یکم محرم الحرام سے عرس کی تقریبات عروج پر پہنچ گئیں. اندرون اور بیرون ملک سے عقیدت مندوں کی بڑی تعداد میں شرکت. بے سہاروں کے سر پر شفقت کا ہاتھ رکھا، محبت بانٹی اور سب کے دکھ درد میں شریک رہے. دکھی انسانیت کے لیے اپنی زندگی وقف کرنے والے عبدالستار ایدھی کو بچھڑے 8 برس بیت گئے. ایدھی فاؤنڈیشن بابا خدمت عبدالستار ایدھی کا مشن آج بھی جاری رکھے ہوئے ہے. پنجاب کی جیلوں میں VVIP ملاقاتیں منشیات سپلائی کا سبب بننے لگیں. IG جیل خانہ جات کے خط نے جیلوں میں منشیات کی اسمگلنگ کا بھانڈا پھوڑ دیا. سپرنٹینڈنٹس کی منشیات کے قیدیوں سے ڈیوٹی میں ملاقاتوں کے دوران منشیات اور نشہ آور اشیاء کی سپلائی کا انکشاف. پنجاب کی جیلوں میں ایڈمن بلاک میں منشیات کے قیدیوں کی ملاقاتوں پر پابندی لگا دی گئی. IG جیل کی ہدایت پر عمل درآمد نہ کرانے پر افسران کے خلاف پیڈا ایکٹ کے تحت کارروائی کا حکم. سانس کی بیماری میں مبتلا کوہ پیما سمینہ بیگ CMH کردو سے بذریعہ ایئر ایمبولنس اسلام آباد منتقل. ڈپٹی کمشنر شگر کا کہنا ہے سمینہ بیگ کی حالت پہلے سے بہتر ہے، ان کے مزید ٹیسٹ کیے جائیں گے. پاکستان کرکٹ کا ڈھانچہ ٹھیک کرنے کے لیے لاہور میں کرکٹرز کی بیٹھک. چیئرمین PCB محسن نقوی کی زیر صدارت مشاورتی اجلاس میں 15 سے زیادہ سابق اور موجودہ ٹیسٹ کرکٹرز شریک. کرکٹ میں بہتری کے لیے مختلف تجاویز پر تبادلہ خیال. ملاقات میں سابق کپتان سرفراز احمد، سلمان بٹ، اعجاز احمد، باسط علی، انتخاب عالم، عاصم کمال اور محمد سمیع موجود. شفیق پاپا، یاسر حمید، سلیم الطاف، ہارون رشید، یاسر شاہ، سکندر بخت، وجاہت اللہ واسطی، اظہر خان بھی میٹنگ کا حصہ. ورلڈ چیمپئن شپ آف لیجنڈز میں پاکستان کی مسلسل چوتھی فتح. انگلینڈ کو ہرا کر ایونٹ کے سیمی فائنل میں پہنچنے والی پہلی ٹیم بن گئی. گرین شرٹس نے 79 رن سے کامیابی سمیٹی. انگلش ٹیم 197 رنز کے تعاقب میں 117 رنز پر ڈھیر ہوئی. سعید اجمل نے 3، عبدالرزاق نے 2 شکار کیے. سہیب مقصود نے 44 گیندوں پر 64 رنز کی اننگ کھیلی. شعیب ملک نے بھی 50 بنائی. پاکستان کے ارشد عرفان نے بھارتی حریف کو ہرا کر کینسو اوپن اسکواش چیمپئن شپ جیت لی. امریکہ میں اسکواش چیمپئن شپ کے فائنل میں ارشد نے سنسنی خیز مقابلے کے بعد ویر چوٹرانی کے خلاف میدان مارا. میچ 80 منٹ تک جاری رہا. پاکستان نے 3-2 سے فتح اپنے نام کی.